जरदारी साहब या बिलावल साहब जितनी डेमोक्रेसी को बेस्ट रिवेंज समझे, फॉर्म 47 का जो धब्बा इन पर लग गया ये धो नहीं पाएंगे। 16 सीटों की जमात आज मुल्क में हुकूमत कर रही है। मेरे लीडर ने अपने खून का नजराना दिया, 4 गोलियां खाई इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ को बचाने के लिए। भाषण कम से कम वो तो ना दे जिन्होंने आइन का, कानून का टोटे टोटे किए। जब सदर पाकिस्तान यहां पर तशरीफ लाए और इस डाइस पे खड़े होकर अपनी तकरीर कर रहे थे, बड़ी गौर से मैं उनकी तकरीर सुन रहा था और आपने फरमाया कि आइन और कानून की बालादस्ती पहला काम होना चाहिए। सितम ज़रीफ़ी जनाब स्पीकर ये है कि आज इस मुल्क में जो आइन और कानून की बालादस्ती की बात कर रहा है, आज जो इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ की और जमहूरियत का पहकर बन गया है, सिंबल बन गया है, आज वो पाबंदे सिलासिल है और हमें भाषण मिल रहे हैं उन लोगों से जो खुद फॉर्म 47 की पैदावार है। सितम ज़रीफ़ी सर ये है, सितम ज़रीफ़ी ये है कि खुद फॉर्म 47 पर बनने वाले आज हमें भाषण दे रहे हैं कि जमहूरियत क्या होती है। बिलावल भुट्टो साहब ने यहां पर बड़े तारीखी जुमला मेरे समझ में कहा, जब बिलावल साहब ने कहा डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज। मैं समझता हूं कि बिलावल भुट्टो साहब वाकई ही मानते हैं कि डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज, लेकिन अफसोस इस बात का कि इस इलेजिटिमेट हुकूमत का हिस्सा बनकर आज जरदारी साहब या बिलावल साहब जितनी डेमोक्रेसी को बेस्ट रिवेंज समझे, फॉर्म 47 का जो धब्बा इन पर लग गया ये धो नहीं पाएंगे। कसूर किसी और का, नैरेटिव किसी और का खराब हो रहा है। जनाब स्पीकर, सदर साहब आए, सदर साहब ने बात की अपनी कुर्बानियों की कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और उनकी अपनी फैमिली ने आइन और कानून के लिए क्या किरदार अदा किया। सर, मैं ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कुर्बानियों को फरामोश कर रहा हूं, ना मैं जरदारी साहब की कुर्बानियों को फरामोश कर रहा हूं, और यकीनन शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने भी अपनी जान दी इस मुल्क की खातिर और उसकी डेमोक्रेसी की खातिर। लेकिन आज जब जरदारी साहब ये तकरीर कर रहे हैं तो वो दिल में तो सोचते होंगे कि हम तो डेमोक्रेसी को बेस्ट रिवेंज कहने वाले थे, आके हम खड़े किनके साथ हो गए जो 16 सीटों की जमात आज मुल्क में हुकूमत कर रही है। आज वो जमात जिसको अवाम ने मुस्तरद किया हमारे ऊपर मुसल्लत हो गई है, तो वो जो बयानिया था डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज, आज उस बयानिए की भी धज्जियां उड़ गई। जनाब स्पीकर, मेरी जमात ने, मेरे कायद ने भी आइन और कानून के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, जमहूरियत के लिए कुर्बानियां दी हैं। मेरे लीडर ने अपने खून का नजराना दिया, 4 गोलियां खाई इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ को बचाने के लिए, इस मुल्क में डेमोक्रेसी का राइज रखने के लिए। सर, मेरा वालिद 40 साल इन ऐवानों का हिस्सा रहा। माई फादर हैज बीन इलेक्टेड टू दिस पार्लियामेंट्स 11 टाइम्स। एक FIR मेरे वालिद पे कभी नहीं कटी। आज मेरा वालिद 10 साल की कैद काट रहा है, किस लिए? आइन और जमहूरियत के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए। सर, हमने भी, ये जितने मेंबर यहां पर मेरे साथ बैठे हैं, इन सब ने रूल ऑफ लॉ के लिए, आइन के लिए, कानून के लिए कुर्बानियां दी हैं। अपने घरों से दूर रहे हैं, अपने बच्चों से दूर रहे हैं, 10-10 महीनों की इन्होंने जलावतनी काटी है, अपने घरों से दूर रहे हैं। ये हैं असल चैंपियंस डेमोक्रेसी के। सर, मैंने आज से पहले कभी यह बात नहीं की, मैं 9 मई पे भी अभी आऊंगा, लेकिन मैं 9 मई का मेरा किरदार क्या था? 9 मई को सर मैं और शाह महमूद कुरैशी आगा खान अस्पताल में मौजूद थे। मेरी वालदा की सर 4 सर्जरीज हुई और अल्लाह ताला ने उनको दूसरी जिंदगी बख्शी। मेरी वालदा अस्पताल में, वालिद जेल में, मैं मफरूर 42 पर्चों के बावजूद। सर, हम लोगों ने भी कुर्बानियां दी हैं आइन और कानून के लिए, हमने भी कुर्बानियां दी हैं रूल ऑफ लॉ के लिए। तो हमें भाषण कम से कम वो तो ना दे जिन्होंने आइन का, कानून का टोटे टोटे किए हैं, जिन्होंने लोगों की चादर 4 दीवारी को पामाल की है, जिन्होंने, जैसे अभी जरताज गुल साहबा ने फरमाया, जिन्होंने हमारी माँ और बहनों के गिरबान में हाथ डाले हैं, वो कम से कम हमें जो है डेमोक्रेसी की का भाषण ना दें। सर जी, यहां पर अगर जनाब स्पीकर मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान का जिक्र ना करूं तो बहुत बड़ा मैं उनके साथ ज्यादती करूंगा। हमने ये कहा
کہ پاکستان تحریک انصاف کا کارکن اور ہمارے قائدین آگ کا دریا عبور کر کے انہوں نے 8 تاریخ کو ہمیں ووٹ دیا. جس طریقے سے سر ہم نے یہ الیکشن لڑے یہ ہم جانتے ہیں. اگر میں آپ کو اس کا ایک چھوٹا سا اپنا ہی ایکسپیرینس بتا دوں تو سر عرض یہ ہے کہ میڈیا نے یہ دکھایا کہ میرے پرپوزر اور سیکنڈرز کو آر او کے دفتر سے اٹھایا گیا, میڈیا اور کیمرے کی موجودگی میں اٹھایا گیا, میرے ذاتی ملازمین کو, میرے لائرز کو اور میرے دوستوں کو جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں تھا ان کے گھروں میں گھس کے اریسٹ کیا گیا, ان کو ابڈکٹ کیا گیا, ان پہ تشدد کیا گیا. وجہ صرف یہ تھی کہ زین قریشی کے نامنیشن پیپرز نہ دائر ہو جائے, وہ الیکشن نہ لڑ لیں. سر ہمارا نشان ہم سے لے لیا گیا, ہماری پارٹی کی اعلیٰ قیادت کو پابند سلاسل کر دیا گیا, ہمیں اپنے حلقوں میں نہ جانے دیا گیا. آج سر میں NA 150 کی عوام کو سلام پیش کرتا ہوں. میں نے سر ایک دن کیمپین نہیں کی, میں حلقے میں نہیں جا سکا. میں جیسے ہی یہاں پہ عمر ایوب صاحب نے بات کی کہ خلائی مخلوق کو دنیا ڈھونڈتی پھرتی ہے, سر آدھے پاکستان کی خلائی مخلوق میرے پیچھے پڑی ہوئی تھی ملتان میں. حلقے میں نہیں جا سکا, نشان مجھ سے لے لیا گیا, جوتے کا نشان مجھے دیا گیا جناب اسپیکر اپنی طرف سے تذلیل کرنے کے لیے. جوتے کے نشان پہ میں نے الیکشن لڑا, لیکن یہ عمران خان کا دیا ہوا شعور تھا, یہ عمران خان کا دیا ہوا جذبہ تھا کہ 1,66,000 ووٹ دے کے مجھے ملتان کے عوام نے منتخب کیا. 50,000 کی لیڈ سے جوتا پڑا ان کو. جناب اسپیکر ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا, ایک مرتبہ نہیں 3 مرتبہ چرایا گیا. 8 فروری کو ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا, ریزرو سیٹس کے اندر ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا. وہ تو اللہ کا شکر ہوا کہ اب وہ ڈی نوٹیفائی ہوئی ہیں اور کوئی راہ راست پہ ہم چاڑے ہیں. 21 اپریل کو سر ہمارے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا. 21 اپریل کو جو ضمنی الیکشنز ہوئے ہیں اس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو رول ہے اس کے اوپر تو انسان کتاب لکھ سکتا ہے, لیکن بیلٹ سٹفنگ کی, پری پول اور پوسٹ پول ریگنگ کی ایسا باب رقم کیا گیا جو پاکستان کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں دیکھنے کو ملتا. جناب اسپیکر یہ میں نہیں کہہ رہا, آپ فیفن کی رپورٹ اٹھا کے دیکھیں. فیفن کہہ رہی ہے کہ یہ پاکستان کا سب سے متنازع الیکشن تھا, تاریخ کا سب سے متنازع الیکشن تھا. یہاں پر ذکر ہوا US اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی رپورٹ کا, تو انہی کا چہیتا ڈونلڈ لو جو ہے وہ جب سینٹ میں جاتا ہے تو سینٹ میں جا کر کہتا ہے کہ there are discrepancies in the Pakistani election. We have taken notice. لیکن ان کا نوٹس لینے کا کیا فائدہ؟ حقیقت تو یہ ہے کہ آج بھی ہمارے الیکشنوں میں یہ کام ہو رہا ہے. لیکن سب سے پہلے سر جو حلقے کے عوام جس نے ہمیں یہاں پہ الیکٹ کر کے بھیجا ہے, اس ملک کے غریب کی بات کرنا چاہتا ہوں. ابھی عمر ایوب صاحب نے بات کی, اس ملک کے اندر انرجی پرائسز کی بات کی, اس ملک کے اندر گیس کی بات کی. یہ فارم 47 والی حکومت IMF کے آگے اس طرح بچ گئی ہے کہ ان کی ہر ہاں میں ہاں ملائی جا رہی ہے. گیس کی مد میں انہوں صرف 300% کا اضافہ کر دی ہے. جناب اسپیکر آج اس ملک کا غریب جس کے گھر میں ایک پنکھا اور ایک بتی جلتی تھی, جو 1200-1500 روپے کا بل ادا کرتا تھا, آج 6,000-7,000 ہزار روپے کا بل ادا کر رہا ہے. آج اس سے جو 20-25 ہزار روپے کی نوکری کرتا ہے, اگر وہ بجلی کا بل بھر لے تو اپنے بچوں کا پیٹ نہیں بھر سکتا, اور اگر اپنے بچوں کا پیٹ بھرے تو بجلی کا بل نہیں بھر سکتا. تو جناب اسپیکر اس کے اوپر بھی ان کو کام کرنا ہوگا. ویٹ کرائسس اس ملک کے کسان کے ساتھ اتنا بڑا اس کا استحصال ہوا ہے, اس کو برباد کیا ہے کہ آج وہ بیچارہ اپنی گندم لے کے سڑکوں پہ کھڑا ہے. اس حکومت کی اور انہی کا الیکٹڈ سینیٹر کی جو ناقص پالیسی تھی, اس کی وجہ سے $1 بلین آپ کے ایکسچیکر کا ضائع ہوا. یہ میں نہیں کہہ رہا, حنیف عباسی صاحب یہاں پر تشریف فرما ہوں گے. حنیف عباسی صاحب کہہ رہے ہیں 85 ارب روپے کا غبن کیا گیا. 100 روپیز پر مونڈ کے اوپر خرید کر 4500 پہ وہ گندم بیچی گئی. 85 ارب روپے کا غبن کیا گیا. اور ستم ظریفی یہ ہے کہ جب حنیف عباسی صاحب اس کی بات کرتے ہیں تو ان کو جواب یہ ملتا ہے کہ چپ ہو جاؤ, اگر تم نے یہ بات کی تو میں بھی فارم 47 کا پول کھول دوں گا, شکل دکھانے لائق تم نہیں رہو گے. اور بات گول ہو جاتی ہے, بات گول ہو جاتی ہے. وہ کسان جو ہے اپنی گندم کے ساتھ جو ہے بددعائیں نکال رہا سڑکوں پہ بیٹھ کر, لیکن یہاں پہ جمع تفریق میں جو ہے بات ختم ہو گئی.